नाज़रीन इकराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में दुआ है अल्लाह आपको और भी खुश रखे, दीन दुनिया की दौलत से माला माल फरमाए, आमीन या रब्बिल आलमीन। इमाम हुसैन का सर मुबारक 500 साल के बाद निकाला गया तो क्या हुआ, सुने ज़रूर ये बयान, बने रहें, एंड तक छोड़कर न जाएं। वीडियो बहुत ही अहम वीडियो है, आप ज़रूर देखें। और यजीद के दरबार में पहुंचने के बाद फिर यजीद ने उस सरे मुबारक के बारे में क्या फैसला किया, उस बारे में 3 अक़वाल है। बाज़ लोग कहते हैं कि सारे सरों को उसने दिमश्क में दफन करा दिया। वहां पर अभी भी मुल्क शाम में 72 सरों के मज़ारात मौजूद हैं। ये एक कौल है। देखिए, किसी भी मामले में अक़वाल बहुत होते हैं, लेकिन मुहक्किकीन उसी कौल को तरजीह देते हैं जिस पर अक्सरियत का इत्तिफाक होता है, या मोतबर लोग जिसको ज्यादा नकल करते हैं। तो पहला कौल ये है कि वो सरों को वहीं पर दफन करा दिया गया। हालांकि मुल्क शाम में उन सरों की मैंने खुद भी मज़ारात की ज़ियारत की है, वहां 72 सर मौजूद हैं, एक कौल। दूसरा कौल ये है कि जब अहले बैत का लुटा हुआ काफिला मदीने मुनव्वरा यजीद ने भेजा तो उन सरों को सैयदा ज़ैनब पाक और इमाम ज़ैनुल आबिदीन करबला लेकर के गए वापस से, और करबला में जिसका मज़ार जहां था उसका सर वहीं पर साथ में दफन कर दिया गया। कसीर उलमाए अहले सुन्नत ने इस पर बयान किया कि जहां इमाम का वजूद है, जहां जिस्म है, वहीं पर सर अनवर भी मौजूद है। तीसरा कौल ये है कि इमाम अली मकाम का सर अनवर, सारे सरों को मुल्क शाम में दफन कर दिया गया और इमाम का सर सबूत के तौर पर मदीने मुनव्वरा कटा हुआ सर अहलुल बैत रसूलुल्लाह के दरबार में ले गए, और जहां आज सैयदा फातिमतुज़ ज़हरा का मज़ार है वहीं पर उनके पहलू में इमाम हसन और सैयदा फातिमतुज़ ज़हरा के पहलू में इमाम हुसैन का सर दफन कर दिया गया। ये भी कौल है। लेकिन अब आइए एक और कौल जिस पर बड़े बड़े मुहक्किकीन ने जो बात बयान की, मुकाशिफीन ने जो बात बयान की, वो ये है कि इमाम अली मकाम का सर अनवर अस्कलान के अंदर दफन किया गया। अस्कलान एक इलाका है, वहां पर दफन किया गया। यानी 61 हिजरी से इमाम अली मकाम का सर अनवर अस्कलान में दफन था। 6ठी सदी हिजरी में यानी 540 के बाद, 5 जो गौसे पाक का जमाना है, 540 के बाद जिस वक्त अंग्रेजों ने अस्कलान पे कब्जा किया, उस दौर में मिस्र में फातिमियों की हुकूमत थी। फातिमियों की हुकूमत थी। ये लोग अहलुल बैत के मोहब्बत के दावेदार थे और मोहब्बत अहले बैत में अपने आप को फातिमी कहते थे। वो आले फातिमा से नहीं थे, लेकिन अहलुल बैत की मोहब्बत में वो अपने आप को फातिमी कहते थे। तो जब अस्कलान में अंग्रेजों का तसल्लुत हो गया तो उस वक्त तो मिस्र के फातिमियों को खौफ हुआ कि ये जालिम इमाम अली मकाम के सर अनवर को ईजा ना पहुंचाए, या इनके जरिए से कोई इमाम के सर अनवर को ईजा ना पहुंचाए। तो उस वक्त तो मिस्र का जो बादशाह था, उसने, जिसका नाम ताले सालेह बताया जाता है, उसने जो है बड़ी रकम देकर, उन अंग्रेजों को बड़ी रकम देकर ये इजाजत ली कि यहाँ एक कुब्बा है और उसमें हमारे नबी के नवासे का सर है, वो सर आप हमें निकालने की इजाजत दें और वो सर हमें दे दें, उसके बदले में जितनी रकम आपको चाहिए वो रकम आप ले लें। उन्होंने वो रकम ले ली। इमाम अली मकाम के सर अनवर का जो मज़ार था उसको खोदने की इजाजत दी। जैसे ही वो सर खोदा गया, ये बात जो मैं पढ़ रहा हूं आपके सामने अहले सुन्नत की बड़ी मुस्तनद और मोतबर कुतुब में है, लेकिन एक ही किताब का हवाला दे रहा हूं। ये रिवायत नूरुल अबसार, नूरुल अबसार नाम की किताब, जिसको लिखा है अल्लामा शेख मोमिन शबलंजी रहमतुल्लाह अलैह ने। और ये किताब क्यों लिखी गई उसको भी सुन लें। अल्लामा शेख मोमिन शबलंजी ये नाबीना हो गए थे, अंधे हो गए थे, आंखों की बिनाई खत्म हो गई थी। तो शेख मोमिन शबलंजी ने मन्नत मानी, ए अल्लाह, अगर तू मुझे आंख अता करे तो मैं तेरे महबूब की अहले बैत की शान में एक किताब लिखने का वादा करता हूं। बस
بس تو مجھے روشنی دے دے، میں کتاب لکھوں گا اہل البیت کی شان میں. بس یہ دعا کرنا تھی، اللہ نے ان کی آنکھوں کو روشن کر دیا. پھر انہوں نے کتاب لکھی اہل البیت کی شان میں، اس میں انہوں نے رسول اللہ کی مختصر سیرت لکھی، صدیق اکبر کا مختصر تذکرہ کیا، فاروق اعظم کا مختصر تذکرہ کیا، عثمان غنی کا مختصر تذکرہ کیا، مولا علی کا مختصر تذکرہ کیا، امام حسن کا مختصر تذکرہ کیا، اور امام حسین کا انہوں نے تفصیل سے تذکرہ فرمایا. پھر امام زین العابدین، امام محمد باقر، امام جعفر صادق، امام موسیٰ کاظم، یہ سارے ائمہ اہل بیت کا انہوں نے ذکر فرمایا. اللہ اکبر. یہ تذکرہ اس کے بعد انہوں نے کیا. بڑی خوبصورت کتاب ہے، اہل سنت میں بہت مستند اور معتبر مانی جاتی ہے. اس کتاب سے میں پڑھ رہا ہوں. حضور تاج الشریعہ رحمۃ اللہ علیہ نے بھی اپنے فتاوی جات میں جو نور الابصار کا حوالہ پیش فرمایا ہے. یعنی اتنی یہ مستند کتاب، یعنی کہ ہمارے دور کے علماء محتاطین بھی اس کو اپنی کتاب، اپنے باتوں کے لیے اور اپنے جو موقف کے لیے بطور سند حوالہ اس کتاب کا پیش کرتے ہیں. اسی کتاب سے میں آپ کے سامنے یہ پیش کر رہا ہوں کہ آپ کو یعنی سمجھ میں آنا چاہیے کہ امام علی مقام کی ہستی کا نام ہے. یاد رکھنا، امام حسین کے بارے میں یہ چلا چلی کی باتیں ہم نہیں کرتے، حقائق ہے حقائق. اور حسین کی ہستی کو کہتے ہیں، آپ کو آگے اندازہ ہونا چاہیے. اور بچوں کو یہ بتائیے کہ یہ خاندان نبوت کی شان کے مالک ہیں، ان کے مرتبے کیا ہے، مقام کیا ہے. احترام صحابہ اور عظمت اصحاب اور تعظیم اصحاب کے ساتھ اہل البیت کی محبت اپنے بچوں کو پلائیے. آج ہر باپ فکر مند ہے، میرا بیٹا ایمان پہ رہے گا کہ گمراہ ہو جائے گا، میرا بیٹا ایمان پہ رہے گا کہ گمراہ ہو جائے گا. میں نے کہا گمراہی سے بچنے کے لیے تو 1400 سال پہلے اعلان ہو گیا، لوگوں میں تم میں دو بھاری چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، جب تک اس کو پکڑے رہو گے تم گمراہ نہیں ہو سکتے. زبان رسالت کہہ رہی ہے دو چیزوں کا دامن پکڑ لو، کبھی گمراہ نہیں ہو سکتے. فرمایا ایک اللہ کی کتاب قرآن ہے اور دوسرے میرے اہل البیت ہے، ان کا دامن پکڑو، گمراہی سے محفوظ ہو جاؤ. اہل البیت کا دامن اور قرآن کا دامن مضبوطی سے تھما دو اپنی اولاد کو. حضور علیہ السلام گارنٹی دے رہے کبھی گمراہ نہیں ہو سکتے. امام علی مقام کے سر انور کے بارے میں جسے طالع اور صالح اس کے نام میں اختلاف دیا ہے، کہا گیا اس نے، اس فاطمی شخص نے کثیر تعداد دے کر وہ سر کو لیا. امام شبلنجی لکھتے ہیں نور الابصار میں کہ 550 سال کے بعد امام علی مقام کی شہادت کے کم و بیش 550 سال کے بعد جب اس سر کو نکالا گیا تو اب بھی اس سے تازہ خون ٹپک رہا تھا، ابھی بھی اس میں خون ٹپک رہا تھا. مرنے کے بعد خون ہی سوکھ جاتا ہے، مرنے کے بعد خون ہی سوکھ جاتا ہے، خون جم جاتا ہے، لیکن شہید مرتے نہیں ہے، نظمی قرآن اعلان کر رہا ہے. امام پاک کے سر انور سے خون ٹپک رہا تھا. جس وقت وہ سر اسقلان سے مصر لایا گیا تو اس شان سے لایا گیا جیسے بادشاہ کی سواری آتی ہے. اور بادشاہ کیا ہے، بادشاہ کی اوقات کیا ہے؟ ہمارے لیے تو بادشاہ حسین ہے، اس لیے کہ اجمیر معلیٰ سے آواز آ رہی ہے، شاہ است حسین، بادشاہ است حسین. حسین شاہ بھی ہے اور حسین بادشاہ بھی ہے. دین است حسین، دین پناہ است حسین. حسین دین بھی ہے اور دین کو پناہ دینے والے بھی ہے. سرداد نداد دست در دست یزید، حقا کی بنائے لا الہ است حسین. بادشاہوں کی طرح بارات کی شکل میں وہ سر انور لایا گیا. تو صالح نے کیا انتظام کیا؟ آبنوسی کرسی بنوائی اور آبنوسی کرسی بنوا کر مشک بچھایا اور سبز ریشم کے اندر جو ہے وہ اس سر انور کو مصر کے اندر اس نے دفن کیا. اس لیے امام علی مقام کا سر انور قاہرہ مصر میں ہے. یہ بھی ایک ویڈیو آپ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.